हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अलैकुम उदखुलुल जन्नत बिमा कुंतुम तअमलून। इस आयत करीमा में एक घर है जन्नत का, जिसमें दाखिले से पहले फरिश्ते खुशखबरी सुनाएंगे। आज अगर कोई इस दुनिया के घर में दाखिल होते वक्त ये अल्फाज अदा कर ले तो अल्लाह तबारक व तआला इसकी बरकत से इस घर को भी जन्नत की तरह इसके लिए खुश आइन, खुशबख्त और नेमतों वाला बना देंगे। इसकी तरतीब क्या है कि वो घर जो नज़र नहीं आ रहा, जिसे जन्नत कहा जाता है, उस घर में अक्सर इंसान जो है दुनिया में ईमान की कमज़ोरी की वजह से यकीन कमज़ोर रखता है। चूँकि वो नज़र नहीं आता, अल्लाह ने यहाँ जो नक्शा खींचा आयत करीमा के अंदर, पहले तय्यबीन का जिक्र किया। इंसान दो तरह के होते हैं, कुरान पाक में फरमाया एक शकी होगा, एक सईद होगा, एक तय्यब होगा, एक खबीस होगा। ये दो का जिक्र कुरान पाक में मौजूद है, शकी और सईद का भी, तय्यब और खबीस का भी। फरमाया कुछ लोग तय्यब होते हैं रूह के लिहाज से, पाकीज़ा होते हैं, और कुछ लोग जो है वो रूह के लिहाज से खबीस होते हैं। बेशक वो जितने ज़ाहिरी मुत्तकी परहेज़गार नजर आए, लेकिन उनकी रूह खबीस होती है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आवारा देखने में नजर आते हैं, लेकिन बदकार नजर आते हैं, लेकिन उनकी रूह जो है वो तय्यब होती है। और वो अपने अंदर जो है तय्यब रूह रखने की वजह से एक वक्त आता है उन्हें तौबा की तौफीक मिल जाती है, वो आवारगी से हटकर तौबा करके सीधे जन्नत में चले जाते हैं। और ऐसे लोग हमारे सामने लाखों करोड़ों की तादाद में मौजूद हैं। तो असल दुआ ये करनी चाहिए, अल्लाह मुझे तय्यब लोगों में बनाए। अब ये तय्यब लोग कौन हैं जिसका जिक्र यहाँ किया? अल्लज़ीना, वो लोग ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइका, जिनकी रूह कब्ज़ करते हैं फरिश्ते, रूह उनकी निकालते हैं तो उनकी रूह को कब्ज़ करते हैं। तो तय्यबीन, ये लोग पाक हैं, असल में नेक लोग थे, अच्छे लोग थे, और ये लोग साफ सुथरी जिंदगी गुजारने वाले थे। तो इनकी रूह जब फरिश्ते निकालते हैं तो ये थोड़े से परेशान होते हैं कि इन्होंने यही नेमतें देखी होती हैं जो हमें सामने नजर आ रही हैं दुनिया की। तो फरिश्ते ने कहते हैं ये महल्लात, ये आलीशान रानाइयाँ, ये रहन सहन, ये खाना पीना, ये कुछ नहीं है, मैं तुम्हें इससे बेहतरीन जगह लेके जा रहा हूँ। अब अगर मुझे बताएं, जो बंदा यहाँ से बैरून मुल्क नौकरी के लिए जा रहा होता है और उसे पता होता है मुझे तनख्वाह अच्छी मिलेगी, तो वो परेशान जाता है या खुश जाता है? खुश जाता है ना, दूसरे शहर में खुश जाता है। तो अब अपने घर वालों को छोड़ रहा है, लेकिन खुशी से जा रहा है कि मैं कमाऊंगा अच्छा। या फरिश्ते जब उसे बताते हैं कि वो घर तुम्हारा ऐसा होगा, तो ये बड़ी खुशी के साथ अपनी रूह निकलवा लेता है, बड़ी खुशी चला जाता है। अच्छा, हमें दुनिया की समझ है, दीन की समझ नहीं है, हमें आखिरत की समझ नहीं है, इसलिए हमें मौत बड़ी परेशानी में आती है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जब आपका इंतकाल का वक्त आया तो आपके गिर्द लोग बैठे हुए थे, तो आप फरमा रहे थे बखिन बखिन वाह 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 वाह। तो पास वालों ने कहा ये क्या बात है, मौत आ रही है, रूह निकल रही है, दुनिया छोड़ रहे हैं, बीवी बच्चे छोड़ रहे हैं, आपकी बेटियां आपके पास रो रही हैं और आप उनको छोड़ के जा रहे हैं, तो आप कह रहे हैं वाह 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 वाह। तो आपने फरमाया तुम्हें नहीं पता, जो मुझे नजर आ रहा है, यहाँ रूह निकलेगी, वहाँ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो जाएगी। अब ये कहाँ हमारा शौक है, कहाँ हमें इसका इदराक है? तो अब ये इनकी रूहें जब फरिश्ते कब्ज़ करते हैं तो ये लोग फरिश्ते इनसे क्या कहते हैं, अब दुनिया में आपका काम है बोलना, अल्लाह की तौहीद, नबी की रिसालत, कुरान पढ़ना आपका काम है, जिक्र करना आपका काम है, हर अच्छा काम करना, बोलना आपका काम है। मौत के वक्त आप नहीं बोल सकेंगे, फरिश्ते बोलेंगे। फरिश्ते क्या कहेंगे? यकूलूना, यकूलूना क्या कहेंगे? सलामुन, सलाम अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम, तुम पर सलामती हो, अलैकुम, तुम पर, अस्सलाम अलैकुम आप कहते हैं तो ये कहेंगे सलामुन अलैकुम, तुमको सलाम हो हमारा। फरिश्ते आते साथ ही कहेंगे अस्सलाम अलैकुम। अब ये हमें नज़र नहीं आता। मौलाना ज़ाहिर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह रायमंड के मशवरे के अमीर थे, मैंने उनकी ज़ियारत की उस वक़्त जब 95-94 में हम जाते थे।
تو حضرت مشورے میں بیٹھے ہوئے تھے اور آپ نے یوں مڑ کے کہا السلام علیکم، بس روح نکل گئی۔ دیکھ لیا سلام پہلے ہی انہوں نے کر دیا، ورنہ فرشتے پہلے کرتے ہیں۔ اللہ کے ایسے ایسے نیک لوگ ہیں۔ اب دیکھیے فرشتے آگے کہتے ہیں السلام علیکم کو، تو یہ کہتے ہیں وعلیکم السلام، لیکن انہوں نے کہا السلام علیکم، انہوں نے آگے سے کر دیا پہلے ہی۔ تو ایسا حال ہمارا ہو جائے موت کے وقت۔ اور یہ لوگ کون ہیں؟ فرمایا سلام علیکم، تم پر سلام ہو، ادخلوا، چلو داخل ہو جاؤ۔ یہ ادھر لیٹا ہوا ہے، فرشتے کہہ رہے ہیں چلو داخل ہو جاؤ، ادھر یوں اشارہ کر رہے ہیں۔ کہاں؟ ادخلوا الجنہ، اس جنت میں، بما کنتم تعملون، جس کے لیے تم عمل کرتے تھے، یہاں تم محنت کرتے تھے، تکلیف اٹھاتے تھے، یہ جو عمل تم نے دنیا میں کیے ہیں اپنی ساری زندگی، تکالیف سہی، تو آج اس جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اب یہ فرشتے کہیں گے، پھر اللہ تعالیٰ دوسرے طبقے کا ذکر کرتے ہیں، هل ينظرون، کیا یہ انتظار کر رہے ہیں یہ دوسرے لوگ، نجس لوگ، بدکار لوگ، الا ان تاتیہم الملائکہ، کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں، او یاتی امر ربک، یا اللہ کا فیصلہ آ جائے ان پر۔ یہ انتظار کر رہے ہیں، اب ان کی کوئی تعریف نہیں ہے، انہیں کوئی پیار نہیں ہے، انہیں کوئی لاڈ اللہ نہیں کر رہے، پہلوں سے لاڈ کر رہے ہیں۔ جو اللہ والے ہیں، جو اللہ کی مانتے ہیں، ان کو اللہ بڑے پیارے انداز میں کیسے نقشہ کھینچا اللہ نے۔ اور اب دوسروں کا ذکر کیسے کر رہے ہیں کہ هل ينظرون، کیا یہ منتظر ہیں، الا ان تاتیہم الملائکہ، کہ میرے فرشتے ان کے پاس آئیں اور آ کے ان کو ماریں، ان کو گھسیٹیں، ان کی روح نکالیں، یا او یاتی امر ربک، یا میرا عذاب ان پہ آ جائے۔ عذاب کا ذکر کر دیا۔ فرمایا کذالک، اسی طرح ہوتا ہے، فعل الذین من قبلہم، اسی طرح کیا تم سے پہلے لوگوں نے، میں نے ان کے ساتھ بھی یہی کیا، انہوں نے بھی ایسا کیا، میں نے بھی ایسا کیا۔ کہتے ہیں جیسے روح ویسے فرشتے، تو جیسے کام ویسے آگے اللہ کی طرف سے فیصلہ۔ اللہ پھر کہتے ہیں میں نے ان کے ساتھ ایسا کیوں کیا، اور پہلا جو آیت میں بیان کیا ان کے ساتھ اچھا کیوں کیا؟ کیا اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ بیلنس نہیں رکھتے، برابری نہیں کرتے؟ ماں باپ اپنے بچوں کے لیے نافرمان کو اور فرمانبردار کو پھر بھی برابر رکھتے ہیں، کہتے ہیں کوئی بات نہیں، لیکن اللہ آپ نے دونوں کو جو ہے کیسے سلوک کر دیا؟ آپ تو ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتے ہیں۔ فرمایا اس لیے وما ظلمهم اللہ، اللہ کوئی ظلم نہیں کرتا، ولکن کانوا انفسهم یظلمون، لیکن لوگ خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ اللہ تو ماحول دیتا ہے، موقع دیتا ہے، توبہ کی توفیق دیتا ہے، بخشنے کی توفیق دیتا ہے، لیکن لوگ نہیں موقع جو ہے اس کو قیمتی بناتے۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا گھر نعمتوں سے مزین ہو جائے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر کے اندر رونق آ جائے، رعنائی آ جائے، خوشیاں آ جائیں، اور خبث نکل جائے، خباثت نکل جائے، اور آپ کی روح کے اندر سے بھی خباثت نکل جائے، اور آپ طیب بن جائیں، پاک بن جائیں، پاکیزہ بن جائیں، گھر کا ماحول پاکیزہ ہو جائے، گھر سے لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں، فتنہ فساد ختم ہو جائے، تو آپ جب گھر میں داخل ہوں تو ایک بار خالی اس جملے کو پڑھا کریں۔ آیت نمبر 32 کی یہ آیت ہے کا حصہ ہے سورہ نخل کا، کہ سلام علیکم ادخلوا الجنت بما کنتم تعملون، سلام علیکم ادخلوا الجنت بما کنتم تعملون۔ آپ یہ ایک بار پڑھ کے گھر میں داخل ہو جائیں، اللہ اس گھر کو بھی جنت کی طرح بنا دے گا۔ گھر کے اندر سے جو فتنہ ہے، فساد ہے، نااتفاقی ہے، جھگڑا ہے، جو بھی گمراہی ہے وہ نکل جائے گی، اور آپ کے ساتھ شیطان جو ہے وہ گھر میں داخل نہیں ہوگا۔ اور اگر گھر کے اندر اسی طرح پریشانیاں ہیں تو 7 دن تک 70 بار روز یہ جملہ پڑھ کے دعا کریں، سلام علیکم ادخلوا الجنت بما کنتم تعملون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس گھر کو یا جو آپ کی زندگی میں پریشانی ہے اس کو سامنے رکھ کے دعا کریں گے، اللہ اس پریشانی کو اسی طرح دور کر دے گا جیسے جنت میں پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ یہ الفاظ فرشتوں کے ہیں، اور آپ ان الفاظ کو اپنی زبان سے جب پڑھیں گے قرآن کے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو عمل کی بھی توفیق دے گا اور طیبین لوگوں میں شامل فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔